नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 9 सूरतुल अनफाल आयत नंबर 34। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा लहुम अल्ला युअज़्ज़िबहुमुल्लाहु व हुम यसुद्दूना अनिल मस्जिदिल हराम वहुम यसुद्दूना अनिल मस्जिदिल हराम वमा कानू औलिया इन औलियाउहु इल्लल मुत्तक़ून वलाकिन्न अक्सरहुम ला यअलमून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। कल के सबक में ये बात गुज़र चुकी कि मुशरिकीन मक्का ने अल्लाह ताला से ये दरख्वास्त की कि अगर हम हक़ पर नहीं हैं और हमारे मुखालिफ ईमान वाले हक़ पर हैं, दीन इस्लाम हक़ है, तो हमारे ऊपर आसमान से पत्थरों की बारिश बरसा दे। अल्लाह ताला ने उनकी इस दरख्वास्त को कबूल नहीं किया। ना हक़ होने के बावजूद, बातिल पर होने के बावजूद उन पर अज़ाब ना आया। उनकी दो वजह अल्लाह ताला ने पेश फरमाई। उसमें एक ये थी कि इनमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद मौजूद हैं और अल्लाह ताला का कानून ये है कि जब वक़्त के नबी मौजूद हों तो अल्लाह अज़ाब नाज़िल नहीं फरमाते। दूसरी वजह ये थी कि वो लोग ख़ुद भी इस्तिग़फ़ार करते थे और अल्लाह का कानून है कि जब लोग इस्तिग़फ़ार करें तो अल्लाह दुनिया में उनको नहीं पकड़ता इज्तिमाई तौर। आज के सबक में अल्लाह ताला ये बात इरशाद फरमा रहे हैं कि दो माने तो मौजूद हैं जिनकी वजह से इज्तिमाई तौर पर इनके ऊपर अज़ाब रुका हुआ है, लेकिन इन लोगों की और भी बड़ी बड़ी गलतियां हैं। एक तो इन्होंने अज़ाब ख़ुद मांगा, उसकी वजह से इनके ऊपर अज़ाब न आने की दो वजह, और ख़ुद भी इनके आमाल ऐसे हैं जो कि बताते हैं कि ये लोग अज़ाब के मुस्तहिक़ हो चुके हैं। लिहाजा प्यारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से या इनके इस्तिग़फ़ार करने की वजह से, अगरचे इज्तिमाई तौर पर इनके ऊपर अज़ाब नहीं आ रहा, लेकिन इनफरादी तौर पर इनफरादन फ़र्दन फ़र्दन इनको अल्लाह की पकड़ आएगी और अल्लाह का अज़ाब इनको मिलेगा। इसका तज़किरा अल्लाह ताला ने यहाँ फरमाया, वमा लहुम, क्या हो गया इनको, क्या इस्तिहक़ाक़ है इनके पास, अल्ला युअज़्ज़िबहुमुल्लाहु, ये कि ना अज़ाब दे उनको अल्लाह ताला। अज़ाब के मुस्तहिक़ तो हैं, ये अपने आप को हक़ पर समझने की वजह से ये समझते हैं हम हक़ पर हैं कि अज़ाब नहीं आया, ऐसा मसला नहीं। वमा लहुम, क्या इस्तिहक़ाक़ है इनके पास, अल्ला युअज़्ज़िबहुमुल्लाहु, ये कि ना अज़ाब दे उनको अल्लाह ताला, वहुम यसुद्दूना अनिल मस्जिदिल हरामी, हालांकि वो यसुद्दूना रोकते हैं, अनिल मस्जिदिल हरामी, मस्जिदुल हराम में जाने से। मस्जिदुल हराम वो मस्जिद है जो बैतुल्लाह के इर्द गिर्द बनी हुई अल्लाह का घर है, मस्जिद है, उसको मस्जिदुल हराम कहते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में बैतुल्लाह मौजूद था और उसके इर्द गिर्द सारी मस्जिद उस ज़माने में भी मस्जिदुल हराम ही थी। अगरचे उसकी चार दीवारी मौजूद नहीं थी, लेकिन एक हद बंदी थी कि ये मस्जिद का हिस्सा है। ये लोग मस्जिदुल हराम में जाने से ईमान वालों को रोकते थे। अगर कोई ईमान वाला मस्जिदुल हराम जाता और वहाँ नमाज अदा करने की कोशिश करता, उसको ये लोग तकलीफ़ें पहुँचाया करते थे, रुकावट बन गए। और उसके बाद सन 6 हिजरी में सुलह हुदैबिया के मौका पर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400 जानिसारों के साथ मकाम हुदैबिया पहुँचे, वहाँ पर मुशरिकीन मक्का ने आपको रोक दिया और आपको मस्जिदुल हराम नहीं जाने दिया। अल्लाह ताला ने यहाँ फरमाया
ان کے اوپر عذاب کیسے رک سکتا ہے؟ یہ سارے عذاب کے مستحق ہیں۔ ان عذاب کے مستحق ہونے میں ان کا ایک جرم یہ ہے کہ یہ مسجد الحرام میں جانے سے لوگوں کو روکتے ہیں۔ دوسرا جرم وَمَا كَانُوا أَوْلِيَاءَهُ، روکنے کی وجہ کیا ہے کہ وَمَا كَانُوا أَوْلِيَاءَهُ، نہیں تھے یہ، نہیں وما نہیں کانو ہیں اولیاءہ اس کے متولی، مسجد الحرام کے یہ لوگ متولی تو نہیں ہیں کہ یہ لوگوں کو روکنا شروع کر دیں۔ ان کا کیا حق ہے مسجد الحرام کے ساتھ؟ روکنا متولی کا کام ہوتا ہے، لیکن اس میں بھی اگر متولی یہ سمجھتا ہے کہ مسجد کے آداب کے خلاف کام ہو رہا ہے، مسجد کی شان شان نہیں ہے، یا ایسے بچے مسجد میں آ رہے ہیں جو کہ پیشاب وغیرہ کر دیں گے یا کوئی اور مسجد کو نقصان پہنچے گا، وہ روک سکتا ہے۔ کوئی پاگل مسجد میں داخل ہو رہا ہے، مسجد کو نقصان پہنچائے گا، نمازیوں کو نقصان پہنچائے گا، متولی روک سکتا ہے۔ لیکن یہاں پر ایسا کوئی مسئلہ نہیں، اور یہ متولی بن کر بیٹھ گئے، جھوٹے متولی، ان کا مسجد الحرام کے ساتھ کیا لینا دینا؟ مسجد الحرام تو ایمان والوں کا، مسجد الحرام تو متقی لوگوں کا مرکز، ان کا مسجد الحرام کے ساتھ کیا تعلق؟ اور یہ متولی بن کے بیٹھ گئے۔ دوسرا جرم ان کا یہ ہے کہ یہ مسجد الحرام کے جھوٹے متولی اور ٹھیکیدار بن کے بیٹھ گئے۔ وَمَا كَانُوا أَوْلِيَاءَهُ، اللہ نے نفی فرما دی کہ یہ متولی نہیں ہیں، ان اولیاءہ نہیں ہے اس مسجد الحرام کے متولی، الا المتقون مگر متقی افراد۔ متولی بننے کے لیے متقی ہونا ضروری ہے، اگر متقی نہیں ہے متولی نہیں بن سکتا۔ مسجد تقوی کا مرکز ہے، اس کا متولی وہی بنے گا جو تقوی والا ہوگا، جو متقی ہوگا، دوسرا اس کا متولی نہیں بن سکتا۔ وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ، لیکن ان میں سے اکثر کو خبر ہی نہیں، کوئی پتہ ہی نہیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں اور کس کس چیز کے نعرے مار رہے ہیں۔ یہ دو جرم ان کے ہو گئے جو بتا رہے ہیں کہ یہ لوگ عذاب کے مستحق ہیں، ان کے اوپر عذاب آنا چاہیے۔ تیسرا ان کا جرم یہ تھا کہ یہ مسجد الحرام میں خود تو نماز نہیں پڑھتے تھے، لیکن اگر کوئی ایمان والا جا کر مسجد الحرام میں نماز ادا کرتا، یا ہمارے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ کے پاس جاتے، مسجد الحرام میں نماز ادا کرتے، خود پڑھنی نہیں ہے، اور اگلے بندے کی نماز خراب کرنے کے لیے نبی وقت صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز خراب کرنے کے لیے سیٹیاں بجایا کرتے تھے، تالیاں بجایا کرتے تھے، سیٹیاں بجا کر، تالیاں بجا کر قرآن پاک کی تعلیم میں دخل اندازی کرنا کافروں کا شیوہ، نماز میں دخل اندازی کرنا کافروں کا شیوہ اور طریقہ ہے۔ یہ مشرکین مکہ کا طریقہ کہ وہ خود تو نماز نہیں پڑھتے، لیکن جو پڑھنے کے لیے آ رہے ہیں ان کے پاس آ کر سیٹیاں بجاتے تاکہ ان کی نماز خراب ہو جائے، تالیاں بجاتے تاکہ ان کی نماز خراب ہو جائے۔ اللہ نے یہاں کیا انداز اختیار فرمایا؟ فرمایا یہ لوگ خود تو نماز نہیں پڑھتے، وہاں آ کر لوگوں کی نماز خراب کرتے ہیں، سیٹیاں بجا کر، تالیاں بجا کر، گویا کہ ان کی نماز ہی سیٹیاں تالیاں ہو گئی، مسجد آ کر یہ کام کیے جاتے ہیں۔ مسجد نماز پڑھنے کی جگہ ہے، جب کوئی انسان وہاں جا کر کوئی دوسرا کام کرے گا تو اس کو یہی کہا جائے گا بھی تیری نماز یہی ہے۔ جب مشرکین مکہ نے سیٹیاں بجائیں، مشرکین مکہ نے وہاں تالیاں بجائیں، تو اللہ تعالیٰ نے کہا ان کی نماز تو سیٹیاں اور تالیاں بجانے رہ گئی۔ مسجد تو نماز کا مرکز تھا، مسجد تو اللہ کے سامنے سرو سجود ہونے کا مرکز تھا، انہوں نے سیٹیاں ماریں، انہوں نے تالیاں بجائیں، لہذا ان کی نماز تو سیٹیاں اور تالیاں بن گئی۔ وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ، اور نہیں تھی ان کی نماز، عند البیت، بیت اللہ کے پاس، إِلَّا مُكَاءً، مگر سیٹیاں بجانا، وَتَصْدِيَةً، اور تالیاں بجانا۔ یہاں ایک بات یہ یاد رکھیں، یہ جو خوشیوں کے موقع پر تالیاں بجائی جاتی ہیں یہ اسلام کا رواج نہیں ہے۔ اسلام نے ہمیں یہ سکھایا ہے اگر خوشی کا موقع آ گیا، سبحان اللہ، اللہ کا ذکر بلند کرو جس رب نے خوشی کا موقع تمہیں عطا فرمایا ہے۔
तालियां बजाना ये इस्लाम का शायर नहीं है। स्कूलों के अंदर अगर किसी बच्चे को दाद देनी है या कोई फंक्शन हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, तालियां बजाकर दाद दी जाती, ये जुर्म है। इस्लाम के अंदर ऐसा काम करना जायज़ नहीं है। लिहाजा हमें चाहिए हम इस्लामी शरीयत को अपनाएं, इस्लाम से सीखें कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुशी के मौका पर दाद देने के लिए क्या फरमा गए थे। फरमाया सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह ये लफ्ज़ बोलो, माशा अल्लाह ये लफ्ज़ बोलो, अल्लाह की हम्दो सना करो। वमा काना सलातुहु मिन इंदल बैती, और नहीं थी उनकी नमाज इंदल बैती बैतुल्लाह के पास, इल्ला मुकान मगर सीटियाँ बजाना, व तस्दियतन और तालियाँ बजाना। जब इन्होंने सीटियाँ बजाईं, जब इन्होंने तालियाँ बजाईं, अब अल्लाह ताला ने अगरचे इज्तिमाई तौर पर इनको अब तक छोड़ रखा था, इन्होंने खुद भी अजाब मांगा कि हमारे ऊपर पत्थरों की बारिश बरसा दी जाए, अल्लाह ने तब भी छोड़ रखा था, लेकिन अब अल्लाह ने फिर पकड़ा, मैदान बदर में पकड़ा और बड़े बड़े सरदार वहां पर मारे गए। ये दुनिया के अंदर अल्लाह की पकड़ आई इन पर। क़यामत के दिन अल्लाह की पकड़ आएगी, फज़ूकुल अज़ाब, इनको अजाब के अंदर डाला जाएगा, जहन्नम के अंदर डाला जाएगा और फिर कहा जाएगा फज़ूकुल अज़ाब, चखो अजाब को, बिमा कुंतुम तकफुरून, ये बदला है उस चीज का जो तुम कुफर किया करते थे, तुम्हारे कुफर करने का बदला है, तुम्हारे कुफर की सजा है, आज चखो इसको। दुनिया में भी सजा मिल गई और आखिरत में भी अल्लाह की सजा मिल गई और अल्लाह ताला की तरफ से सख्त पकड़ इन पर आ गई। अब अगली आयत मुबारका में मैदान बदर के बाद का मार्का, मैदान बदर में ये अपनी तरफ से अपने आप को हक पर समझ के वहां से निकले थे, बड़े फखर तकब्बर और गुरूर के साथ 1000 का लश्कर लेकर निकले थे। और इस 1000 के लश्कर की जितना भी खर्चा था, मक्का मुकरमा के 12 सरदार ताजरों ने अपने जिम्मे लिया था। उन्होंने कहा था ये सारा खर्चा हम देंगे। 12 सरदार ताजिर, उन्होंने कहा सारा चंदा हम देंगे और ये 1000 का लश्कर मुसलमानों के साथ जाकर लड़ेगा। जब इन लोगों ने इतना चंदा दिया और इतना खर्चा करने के बाद जब इनको दर्दनाक किस्म की शिकस्त का सामना करना पड़ा और 70 के करीब बड़े बड़े सरदार मारे गए, 70 के करीब कैदी बन गए, अब इनको अफसोस हुआ कि हमारा पैसा भी गया और हमारी जानें भी गई। चूंकि मैदान बदर का मार्का, इसका जो आगाज हुआ था वो अबू सुफियान के तिजारती काफिले की वजह से हुआ था। तो जैसे ही ये मार्का ख़त्म हुआ, ये बचे खुचे लोग मक्का मुकरमा पहुँचे, तो जिन लोगों के अजीज़ व अकारब यहाँ मर गए थे मैदान बदर में, वो सब इकट्ठे होकर अबू सुफियान के पास चले गए कि जनाब आपके काफिले की हिफाजत के लिए ये सब लोग निकले थे जिन्होंने जानें निछावर कर दी, लिहाजा अब आपने माले तिजारत में से जितना पैसा कमाया है, आप भी और बड़े बड़े ताजर भी पैसे डालो और चंदा जमा करो, हम दोबारा फिर मुसलमानों से मुकाबला करेंगे। लिहाजा 50,000 दीनार का ये इतना बड़ा लश्कर, तकरीबन आज के ज़माने में 5 करोड़ रुपया बनता, इतना बड़ा तिजारती काफिला और उसका जितना बचत थी, जितनी आमदन, सब कुछ लगा दिया गया मुसलमानों के खिलाफ। हम दूसरी जंग लड़ेंगे इनसे, हम अपना बदला लेंगे इनसे। और उधर से दूसरे जितने ताजर थे, बाकायदा मुहिम चलाई गई कि कोई भी पीछे ना रहे, अब चंदा डालो, जोरों शोर के साथ डालो, अब मुसलमानों के साथ दोबारा मुकाबला करें। अल्लाह ताला ने बजरिया वही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस सारी बात की खबर दे दी और फरमाया इन्नल्लज़ीना कफ़रू, बेशक जो काफिर लोग हैं, युनफ़िक़ूना, ये खर्च करते हैं, अमवालहुम, अपना माल, लियसुद्दू अन सबीलिल्लाहि,
ताकि ये रोकें लोगों को अल्लाह के रास्ते से। अब तक आपने देखा इन्होंने कितना पैसा खर्च किया। जब मेरे प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी मक्का मुकरमा में थे, एक शायर आ गया मक्का मुकरमा में, बहुत ज़हीन व फ़तीन आदमी था, लोग बड़े दीवाने थे उसके। उसको खबर मिल गई कि यहाँ मक्का मुकरमा में एक हस्ती ऐसी है जिसने नबी होने का दावा किया है। उसने सोचा मैं भी उससे मुलाकात करूं। लेकिन मक्का मुकरमा के मुशरिक समझते थे कि जो भी इनके पास गया वो दोबारा इनका ग़ुलाम और दीवाना बनकर आया है, वो हमारे हाथ का बाकी नहीं रहा। लिहाजा इनको रोकना चाहा। अब रोकने के लिए क्या हीला इख्तियार करेंगे? पैसों की ऑफ़र की गई। तारीख ये बताती है 100 ऊँट गले के इसको दिए गए कि ये हमारी तरफ से रिश्वत है, हम तो रिश्वत का इनाम देंगे इसको, ये रिश्वत है और इसका बदल तुमने ये देना है कि तुमने ये लेके सब कुछ यहाँ मक्के से चले जाना है और इस शख्सियत से मुलाकात नहीं करनी। ये है लोगों को अल्लाह के रास्ते से रोकना, लोगों को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात से रोकना ताकि इस्लाम कबूल ना कर लें। ख़तरा क्या था? क्यों इतना ज़्यादा पैसा खर्च किया गया? ख़तरा ये था कि ये वो शायर है, लोग इसके दीवाने हैं। अगर ये मुतासर हो गया और इसने इस्लाम के लिए कोई कसीदा बोल दिया, लोग उसको पढ़ते चले जाएंगे और सभी के सभी लोग उसी वक्त मुसलमान हो जाएंगे। इस ख़तरे को भांपते हुए मुशरिकीन मक्का ने इतनी ज़्यादा ऑफरें उसको कराईं और उसको बाहर वापस कर दिया। ऐसे ही जो आदमी भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात करना चाहता, जिसको वो मार कर रोक सकते थे, मार के रोकते, जिसको पैसा देकर रोक सकते, पैसे के जरिए रोकते, जिसको लालच देकर रोक सकते, लालच देकर रोकते, जो भी हरबा उनसे इस्तेमाल होता, वो प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाने नहीं देते थे किसी। अल्लाह ने फरमाया इन्नल्लज़ीना कफ़रू युनफ़िक़ूना, बेशक ये काफिर लोग युनफ़िक़ूना खर्च करते हैं, अमवालहुम अपने माल, लियसुद्दू अन सबीलिल्लाह ताकि ये रोकें अल्लाह के रास्ते से, फसयुनफ़िक़ूनहा ये अनकरीब और भी खर्च करेंगे। जैसे इन्होंने पहले किया। मैदान बदर का मार्का देखिए, पूरे मक्के के मुशरिकीन ने उसमें चंदा डाला। 12 सरदारों ने खुसूसी तावन करके 1000 का लश्कर तैयार करके जवानों का मुसलमानों के मुकाबले के लिए भेजा। पहले भी रोका, फसयुनफ़िक़ूनहा फिर ये और खर्च करेंगे। सुम्मा तकूनु अलैहिम हसरतन फिर होगा इन पर हसरतन अफसोस, फिर होगा उनको इस पर हसरतन अफसोस। सुम्मा युग़लबून फिर ये मग़लूब हो जाएंगे। अल्लाह ने खबर दे दी। अभी इन्होंने खर्च कर लिया, लेकिन आगे चलकर ये सभी लोग अफसोस करेंगे कि हमारा पैसा किसी काम ना आया। जिस तरह मैदान बदर में इतना पैसा खर्च करने के बाद अब जब वापस लौटे, शिकस्त भी खा ली, जानें भी ज़ाया करवा दी, माल भी ज़ाया करवा दिया। अल्लाह ने फरमाया दोबारा फिर खर्च करेंगे, फिर अफसोस करेंगे। सुम्मा युग़लबून फिर मग़लूब हो जाएंगे। चुनाचे मैदान उहद में पहले तो वक्ती तौर पर मुसलमानों को शिकस्त का सामना करना पड़ा, फिर अल्लाह ताला ने मुसलमानों को फतह अता फरमा दी। ये तो दुनिया के अंदर इनकी हालत है काफरों की। वल्लज़ीना कफ़रू इला जहन्नम युहशरून, और ये काफिर लोग जहन्नम की तरफ युहशरून हांके जाएंगे। कल क़यामत का दिन होगा जब इनके बारे में फैसला आ जाएगा कि ये जहन्नमी हैं। फिर अल्लाह फरिश्तों की ड्यूटी लगाएंगे, उनके हाथ में कोड़े होंगे और वो इनको हाँकेंगे जिस तरह चरवाहा बकरियों को हाँक कर चलाता है, ऐसे इन काफरों को हाँक हाँक कर जहन्नम के अंदर फेंक दिया जाएगा। लियमीज़ अल्लाहुल खबीस मिनत तय्यिब, अल्लाह फरमाते हैं क़यामत के दिन
ہم دو مقام بنائیں گے، ایک مقام جنت ہوگا، ایک مقام جہنم ہوگا، ایک طرف ہمارے ماننے والے ہوں گے، ایک طرف نہ ماننے والے ہوں گے، ایک طرف ہمارے ساتھ محبت کرنے والے ہوں گے، ایک طرف ہمارے ساتھ دشمنی اور بغض رکھنے والے ہوں گے۔ لیمیز اللہ الخبیث من الطیب، تاکہ جدا کر دے اللہ تعالیٰ خبیث ناپاک کو من الطیب پاک سے۔ یہاں کافر اور مسلمان مراد ہیں، ماننے والے اور نہ ماننے والے مراد ہیں، یہاں پر اللہ کے محبوب اور اللہ کے دشمن مراد ہیں۔ خبیث ناپاک لوگ، کافر لوگ، من الطیب پاک لوگ، نیک لوگ۔ لیمیز اللہ الخبیث من الطیب، تاکہ جدا کر دے اللہ تعالیٰ ناپاک کو پاک سے۔ سب سے پہلے چھانٹی ہو جائے گی، ناپاک لوگ الگ، پاک لوگ الگ۔ سورہ یاسین میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، اے مجرمو اس بھرے مجمع سے الگ ہو جاؤ، نکال دیا جائے گا سب کو۔ فَيَرْكُمَهُ وَيَجْعَلِ الْخَبِيثَ بَعْضَهُ عَلَى بَعْضٍ، وَيَجْعَلَ اور رکھے گا، الخبیث ناپاک کو، بعضہ علی بعض ایک دوسرے کے اوپر۔ ایک خبیث کو اللہ نے اکٹھا کیا، پھر دوسرے کو، تیسرے کو، چوتھے کو، ہزارویں کو، لاکھوں کو، اللہ سبھی خبیثوں کو ایک جگہ پر اکٹھا فرمائیں گے۔ فَيَرْكُمَهُ جَمِيعًا، پھر ڈھیر لگا دیں گے ان کا، جمیعاً اکٹھا، ایسے جیسے غلے کا اور اناج کا ڈھیر لگا ہوتا ہے، اسی طرح ان جو خبیث لوگ ہوں گے اللہ ان کا ڈھیر لگا دے گا۔ فَيَجْعَلَهُ فِي جَهَنَّمَ، پھر ڈال دے گا ان کو جہنم میں۔ پہلے اللہ تعالیٰ سب کو اکٹھا کرے گا اور وہاں سے اکٹھا سارا گروپ پھر جہنم کے اندر پھینک دیا جائے گا۔ اولئک هم الخاسرون، یہی لوگ ہیں جو نقصان اٹھانے والے۔ اب اللہ تعالیٰ نے یہ ساری باتیں بتا کر ہمیں کیا سبق دیا؟ دیکھو تم ایمان والے مقابلے کے اندر کفر والے، تم اسلام والے مقابلے کے اندر اللہ کو نہ ماننے والے، تم کتاب قرآن مجید کے ساتھ محبت کرنے والے مقابلے کے اندر قرآن پاک کا انکار کرنے والے، تمہیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اور نمبر 2، اللہ کی اطاعت اور فرما برداری کرنی چاہیے۔ کل قیامت کے دن جب اللہ ناپاکوں کو الگ کرے تو جس کے نامہ اعمال ناپاک ہوئے کہیں اللہ اس کو بھی نکال کر ناپاکوں کے ساتھ کھڑا نہ کر دے۔ خود تو پاک تھا لیکن نامہ اعمال ناپاک بنوا گیا، خود تو مسلمان تھا، کلمہ گو تھا، دل بھی پاک تھا، زبان بھی پاک تھی، لیکن اعمال گندے کر لیے، اعمال ناپاک کر لیے، اس لیے اللہ کہیں اس کو ناپاکوں کے ساتھ جمع نہ کر دے۔ جس طرح میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بے نمازی ہوگا کل قیامت کے دن اللہ صفیں لگائیں گے، فرعون، حامان، شداد، ابو جہل کی صفوں کے اندر اس بے نمازی کو کھڑا کر دیا جائے گا۔ ناپاک عمل کیا، ناپاکوں کے ساتھ جمع کر دیا گیا۔ اللہ ہمیں سمجھانا چاہتے ہیں اللہ نے تمہیں پاک تو بنا دیا، زبان پاک دی، یا اللہ تیرا شکر، دل پاک دے دیا، اللہ تیرا شکر، جسم پاک دے دیا، اللہ تیرا شکر، کپڑے لباس پاک دے دیا، اللہ تیرا شکر۔ اب اللہ فرماتے ہیں نامہ اعمال بھی پاک رکھو ورنہ خطرہ ہے کہیں تمہیں بھی ناپاکوں کے ساتھ الگ نہ کر دیا جائے۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح سمجھ نصیب فرمائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔